औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम डियर रीडर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आई एम सहर अली कुरैशी। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हाजिर हुए हैं हम आज आतिश आलम की एक नई किस्त के साथ। किस्त को शुरू करने से पहले आप सबसे दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे बहुत ज़्यादा सारा सपोर्ट करें। किस्त को सुनने और पढ़ने के बाद राय का इजहार लाजमी किया करें। तो चलें बढ़ते हैं हम अपनी किस्त की जानिब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आतिश आलम अस्कलम सहर अली कुरैशी, किस्त नंबर 18। अब बस मैं जल्द ही तुम्हारी शादी करवा दूंगा ताकि तुम अब जाकर अपने शोहर को तंग करो। बहुत तंग कर चुकी हो मुझे, अब बस मैं तंग आ गया हूँ तुमसे। नीचे खड़े बिन्यामीन ने कदरे गुस्से से कहा था। सीने पर एप्रन बांधे वो किचन से बाहर निकला था। उसने सहर के लिए खुद अपने हाथों से नाश्ता बनाया था, क्योंकि आज संडे था और इतवार के दिन सारे काम बिन्यामीन करता था, बाकी के 6 दिन सहर। अब वो कब से उसे आवाज़ें दे रहा था कि नीचे आकर मेरी मदद करवाओ, मगर मजाल है जो वो सुनती। फिर थक हार कर उसने मसनूई गुस्से से ये जुमला कहा, अल्लाह अल्लाह भाई, आप तंग आ गए हैं मुझसे। अब आप मुझे घर से निकालने के पर तोड़ने लगे हैं। मतलब अब तो हद ही हो गई। वो ऊपर दरीचे से नीचे झांकती मसनूई तड़पते हुए बोली थी। हाँ ज़रूर। खुशगमीन नज़रों से उसे देखते बिन्यामीन ने दो बदो कहा, आज ही जुनैरा आंटी शहरोज़ की वालिदा से बात करता हूँ कि कोई अच्छा सा लड़का तलाश करें तुम्हारे लिए, ताकि तुम्हारे हाथ पीले करवा कर तुम्हें चलता करूँ यहाँ से मैं, और फिर मैं अपनी दुल्हन ले आऊँगा, सुकून से ज़िंदगी गुजारूँगा और वो मुझे खाने पका पका कर खिलाएगी। हाथ में पकड़ा चिमटा घुमा घुमा कर वो उसे अपने प्लान बता रहा था, जब जल भुनकर सहर बोल उठी, कुछ पका वका के नहीं खिलाने वाली वो आपको, क्योंकि उसे कुछ बनाना आता ही नहीं। चाय तक उबाली नहीं आती नैना को। चले हैं मज़े मज़े के खाने खाने। ये सिर्फ आपकी बहन ही है जिसे सब कुछ आता है। उसने मज़ीद बिन्यामीन की तलाब में इजाफा करना ज़रूरी समझा। अच्छा तो क्या हुआ, जैसे मैंने तुम्हें सब कुछ सिखाया है अपनी बीवी को भी सिखा दूंगा। बिन्यामीन ने अपनी अगली सोच भी उसके गोशो गुजार कर दी। मतलब वो हर चीज़ से बेनियाज लापरवाह सुकून में था। आप जितने मर्जी लड़के ढूंढ लें, मैं रिजेक्ट कर दूंगी और शादी करूंगी नहीं करूंगी, क्योंकि मुझे अभी और साल आपके साथ रहना है। सीढ़ियों की तरफ आती वो शरीर लहजे में गोया हुई और तेज़ी से जीने उतरने लगी। आराम से, बिन्यामीन ने फिक्रमंदी से कहा था, मगर चौथी सीढ़ी से ही उसका पैर फिसला। एक दिल खराश चीख के साथ वो सीढ़ियों से गिरती चली गई। सहर, बिन्यामीन भी तड़प के चीखा था। सहर। फिर वो तड़प के उठ बैठा और पसीने में शराबूर अपनी पेशानी हाथ की पुश्त से साफ कर गया। या अल्लाह, मेरी बेटी की हिफाजत करना। ख्वाब से घबराते उसने ज़ेरे लब दुआ की। घड़ी देखी तो अभी 12 नहीं बजे थे। अभी तहज्जुद का वक्त शुरू नहीं हुआ था, मगर फिर भी वो उठा और नवाफिल अदा करने के लिए वुज़ू करने चला गया। ये कैसा ख्वाब था। उसका दिल बैठा जा रहा था। सुबह होते ही वो आलम विला जाकर सहर से मिलने का इरादा रखता था। फिर हाथ चाहे उसके साथ कैसा ही सलूक क्यों ना करता, ये रात पता नहीं वो कैसे काटने वाला था। सहर, उसे पुकारता हाथ हलक के बल चीखा था। फिर अंधाधुंध वो सहर की तरफ भागा। रुहेल भी जब वहाँ पहुँचे तो हाथ के पालतू कुत्तों को सहर के वजूद को नोचते देखा। या अल्लाह, रुहेल फौरन अपना दिल पकड़ गए, क्योंकि सामने का दिल दहला देने वाला मंजर भयानक था। रुखसाना भी अनेक्सी से बाहर निकलकर वहाँ पहुंची तो एक तरफ खड़ी थर थर कांपने लगी। हाथ तेजी से उसके करीब पहुंचता अपने दोनों कुत्तों को बेदर्दी से ठोकरें मारने लगा। वो अपने मालिक को देखते ही फौरन साइड में हो गए, मगर उन्होंने सहर पर भौंकना बंद नहीं किया था। वो जल्दी से घुटनों के बल ज़मीन पर बैठा। उसके नीम बेहोश वजूद को आगोश में भर गया। दिल तूफान की सी स्पीड से धड़क रहा था। वो बेहद ज़ख्मी हो गई थी। उसका स्कार्फ सर से उतर गया था। गर्दन पर नाखूनों के नोचने के निशानात थे। दाएं रुखसार पर भी नाखून के निशान थे। स्याह बुर्का भी जगह जगह से फट गया था।
ایک آنسو ہاتھ کی بائیں آنکھ سے ٹوٹ کر سحر کے زخمی رخسار پر گرا جس سے وہ خود ہی انجان تھا۔ سحر، ہاتھ نے تڑپتے دل کے ساتھ اسے پکارا اور زخمی رخسار پر اپنا لرزتا ہاتھ رکھا۔ اگر آپ نے نکاح نہیں کیا تو میں بھاگ جاؤں گی، اس کا کہا جملہ سماعت سے ٹکرایا تو وہ ضبط سے آنکھیں بند کر گیا۔ کتے ابھی بھی سحر پر بھونک رہے تھے۔ ہاتھ نے نفرت سے مڑ کر انہیں دیکھا تھا، پھر اس نے ہمیشہ اپنے پیچھے بیلٹ پر لگی گن نکالی اور بنا سوچے سمجھے آنکھوں میں خون لیے کئی گولیاں ان کتوں کے وجود میں اتار دی اور وہ وہی سائڈ میں تڑپتے ڈھیر ہو گئے۔ روہیل اپنی جگہ ساکت ہو کر رہ گئے تھے۔ یہ کتے ہاتھ کے بہت پیارے وفادار پالتو تھے جن سے وہ بہت پیار کرتا تھا، مگر آج انہیں بھی لمحہ لگائے بغیر موت کی گھات اتار گیا تھا۔ سحر، ہاتھ نے رخ واپس سحر کی جانب کیا اور اس کا رخسار تھپتھپایا۔ سحر نے آنکھیں نیموا کی، پھر وہ اسے اٹھانے لگا جب وہ نیم بے ہوشی کی حالت میں بڑبڑائی، ڈونٹ ٹچ می۔ اس کے جملے پر وہ اپنے آپے سے باہر ہوتا دھاڑا تھا، شٹ اپ، جسٹ شٹ اپ یو۔ ہاتھ اس پر دھاڑا، مطلب اس حالت میں بھی وہ چاہتی تھی کہ ہاتھ اسے نہ چھوئے۔ پھر وہ جھٹکے سے اسے باہوں میں بھر کر اندر کی جانب بھاگا تھا۔ لمبے گھنے ڈارک چاکلیٹ براؤن بال ہاتھ کے بازوں پر لہرا رہے تھے جبکہ خود وہ ہوش و حواس سے بیگانہ ہو گئی تھی۔ وہ تیزی سے زینے چڑھتا اوپر سحر کے کمرے میں گیا۔ روہیل ڈاکٹر کو کال کر رہے تھے۔ اسے اس کے بیڈ پر لٹاتے ہاتھ نے تکیہ درست کیا اور اس کے سر پر چادر دی۔ بے وقوف لڑکی، یہ کیا کیا تم نے اپنے ساتھ؟ ہاتھ نے تکلیف سے سوچا۔ اس کے ہاتھ، گردن، چہرہ تک زخمی ہو گیا تھا۔ وہ اتنا بے خبر کیسے رہ گیا؟ وہ اس کی دھمکی کو اتنا لائٹلی کیسے لے گیا؟ سحر خالی کھوکھلی دھمکی نہیں دیتی، جو کہتی ہے کر بھی گزرتی ہے۔ ایک اور جملہ سماعت سے ٹکرایا تھا، رخسانہ بھی، اور پھر وہ چیخنے لگا۔ آپ کہاں تھی؟ وہ کیسے باہر نکلی؟ وہ ان پہ بھی دھاڑا، چہرے پر تکلیف ہی تکلیف تھی۔ میں نے آپ کو کس کام کے لیے رکھا ہوا ہے؟ اور ڈاکٹر کہاں مر گئی؟ روہیل! دیوانہ وار وہ سب پر چیخ رہا تھا اور کسی کو اپنے آپ میں نہیں لگ رہا تھا۔ ایک ہفتہ نہیں ہوا تھا اسے یہاں آئے ہوئے اور یہ کیا ہو رہا تھا؟ ہاتھ نے درد سے سوچا۔ سب اپنی جگہ سحر کی حالت دیکھتے تکلیف زدہ تھے۔ سر، انہوں نے کہا تھا مجھے نیند آئی ہے، وہ سونے لگی ہیں تو میں کمرے سے باہر آ گئی۔ آپ نے ان کے ساتھ سونے کے لیے نہیں کہا تھا۔ پھر میں نیکسی میں چلی گئی۔ رخسانہ روتے ہوئے بولی۔ وہ بھی آپ دیدہ تھی۔ سحر کی حالت پر ہاتھ تکلیف زدہ سا دوبارہ پلٹا اور اس کے بے ہوش وجود کے پہلو میں بیٹھ گیا۔ اس کا زخمی ہاتھ تھام کر وہ اسے سیاہ خالی نظروں سے دیکھنے لگا۔ اتنے میں ڈاکٹر اندر داخل ہوئی۔ وہ وہیں بیٹھا رہا۔ ڈاکٹر ایک نرس کے ساتھ فوراً سحر کی اور بڑھی۔ سر، آپ کو باہر جانا ہوگا، اس نے جھجکتے ہوئے ہاتھ سے کہا۔ سر، ہاتھ پتھر بنا سحر کو دیکھ رہا تھا، پھر اس نے روہیل کی جانب دیکھا کیونکہ ہاتھ رسپونڈ نہیں کر رہا تھا۔ روہیل ضبط سے گہرا سانس لیتے ہاتھ کی جانب بڑھے اور اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ گئے۔ ہاتھ سر، کندھے پر دھرے جانے والے ہاتھ سے ہاتھ کا فسون ٹوٹا تھا۔ گردن موڑ کر دیکھا تو روہیل تھے۔ سر، ڈاکٹر کہہ رہی ہیں باہر جائیں، انہیں مرہم پٹی کرنی ہے۔ ہاں ٹھیک ہے۔ ہاتھ فوراً سحر کا ہاتھ چھوڑتے اٹھا اور کمرے سے باہر چلا گیا۔ رخسانہ بھی نے اندر سے دروازہ بند کر دیا۔ ڈاکٹر فوراً سحر کے پاس بیٹھی اور اس کی ٹریٹمنٹ کرنے لگی۔ کچھ ہی دیر میں وہ اسے اینٹی بایوٹک ٹریٹمنٹ دے گئیں، اس کے زخموں پر دوائی لگا گئیں اور اب وہ نرس کی مدد سے ڈرپ سٹینڈ کے ساتھ سیٹ کر رہی تھیں۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد دروازہ کھلا۔ ہاتھ اپنے کمرے کے باہر ریلنگ دونوں ہاتھوں سے تھام کر کھڑا غیر مرئی نقطے کو گھور رہا تھا۔ اس کے ساتھ ہی روہیل بھی کھڑے تھے۔ دروازہ کھلنے کی آواز پر اس نے جھٹکے سے گردن موڑی۔ اس کے ساتھ ہی روہیل بھی کھڑے تھے۔ دروازہ کھلنے کی آواز پر اس نے جھٹکے سے گردن موڑی اور تیزی سے واپس اندر گیا اور فوراً ڈاکٹر کے سر پر جا کر کھڑا ہو گیا۔ ایسا ڈاکٹر کو لگا تھا۔ کیسی ہے سحر؟ اسپاٹ چہرہ لیے اس نے دریافت کیا۔ شی از فائن، انجیکشن دیا ہے اور دوائی بھی لگا دی ہے۔ تھینک گاڈ انہوں نے بائٹ نہیں کیا، ورنہ ان کی حالت بہت زیادہ بگڑ سکتی تھی، مگر پھر بھی 7 ڈیز تک انہیں پراپر اینٹی بایوٹک ٹریٹمنٹ دینا ہوگا۔ ہاتھ واپس سحر کے پاس بیٹھ گیا اور اس کا زخمی ہاتھ تھام گیا۔ وہ چہرہ جو ابھی ڈاکٹر سے بات کرتے ہوئے اسپاٹ تھا، اب اس پر نرمی ہی نرمی تھی۔ اسے ہوش کیوں نہیں آ رہا؟
फिर उसने तैश से डॉक्टर को देखते सख्त लहजे में पूछा। रुहेल और रुखसाना भी के अलावा कोई कमरे में मौजूद न था। रिलैक्स सर, अभी कुछ देर तक होश आ जाएगा, उसने प्रोफेशनल अंदाज में जवाब दिया। और इन जख्मों के निशान? हाथ ने फिक्रमंदी से पूछा। ये भी दवा लगाने से जल्दी चले जाएंगे इंशाल्लाह। तुम 7 दिन तक यहीं रहोगी, बेड से उठते हाथ ने हुक्मी अंदाज में कहा था। नो सर, आई एम सॉरी, मेरा हॉस्पिटल है, मैं नहीं रुक सकती, मुझे वहाँ मौजूद होना होता है, मगर मेरी नर्स डेली इन्हें ट्रीटमेंट देने आ जाया करेंगी। ओह जस्ट शट अप, मैं तुम्हारा हस्पताल जलाकर राख कर दूंगा। वो इतनी ज़ोरदार अंदाज में डॉक्टर पर धाड़ा था कि वो अपनी जगह से उछल कर रह गई। समझ गई तुम यहीं रहोगी, एंड दैट्स फाइनल, और तुम्हारी ये नर्स भी यहीं रहेगी। हाथ ने हतमी फैसला सुनाया था, जिसकी हुक्म अदवली अब वो करने से कासिर थी। और जितना तुम 1 साल में कमाती हो, हाथ बिन राफ़े आलम तुम्हें इन 7 दिनों में उतना दे देगा। रुखसाना भी नीचे वाले पोर्शन में इनके लिए कमरा खुलवा दे, कहते वो रुहेल की जानिब मुतवज्जा हुआ। इसे ब्लैंक चेक दे दे। और अब उसने वापस अपनी स्याह भस्म कर देने वाली आंखें डॉक्टर पर गाड़ी थी। जितनी रकम भर सकती हो भर लेना, और अगर तुमने 7 दिनों से पहले यहाँ से जाने का सोचा भी तो यहाँ से निकलकर तुम सीधा कब्र में जाओगी, जबड़े भेजकर खतरनाक लहजे में कहते हुए उसे कांपने पर मजबूर कर गया था। फिर एक नज़र सहर पर डालते कमरे से बाहर निकल गया। एक घंटे बाद हाथ अपने कमरे में रॉकिंग चेयर पर बैठा सिगार पी रहा था। तकरीबन 1 घंटा गुजर गया था जब रुहेल उसके कमरे में नॉक करते दाखिल हुए। सर, सहर बेटी को होश आ गया है, उन्होंने खुशी से बताया। हाथ ने सिगार फ़ौरन एश ट्रे में मसला और कुर्सी से उठकर तेज़ी से कमरे से बाहर निकला। रुहेल उसकी तेज़ी पर मुस्कुरा गए थे। सहर के कमरे में दाखिल हुआ तो वो बेड से टेक लगाकर बैठी थी, और रुखसाना भी उसे अपने हाथ से सूप पिला रही थी। उस बाजुओं पर पट्टी बंदी थी और दाएं रुखसार के ज़ख्म पर दवाई लगी थी। चेहरे पर दर्द के तासुरात थे जो ज़ख्मों की वजह से थे। उसे देखते ही हाथ का गुस्सा सवा नेज़े पर पहुंचा था। आंखें और चेहरा सुर्ख हुआ था, गर्दन की रगें फूल गई थीं। फिर वो मुट्ठियां भेजते बोला, आर यू आउट ऑफ योर माइंड? तुम जानती हो तुमने क्या किया है? अगर मुझे ज़रा सी भी देर हो जाती तो तुम्हें पता है वो तुम्हारे साथ क्या करते? यू सिली गर्ल। उसके सामने खड़ा होता वो धाड़ा था। तुम इतनी खुदसर कैसे हो सकती हो सहर यूसुफ? तुम कैसे इतना बड़ा रिस्क ले सकती थी? अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो मैं। फिर वो खामोश हो गया, जबकि वो ऐसे बैठी थी जैसे कुछ सुना ही ना हो, और बस खामोश नज़रों से उसे देखती रही। नीम बेहोशी की हालत में देखा तो उसने हाथ का तड़पता चेहरा और वो एक आंसू जो उसके रुखसार पर उसकी आंख से टूटकर गिरा था। मगर वो जानकर अनजान बन गई और खामोश रही। उसे चुप देखते हाथ मजीद सीखपा हुआ था। या राइट, अब तुम कुछ नहीं बोलोगी। हाथ दीवानावार हंसा था और उसके अगले जुमले में तंज था। फिर उसने गहरी सांस ली। यकीनन अब तुम कहोगी कि एक गैर महरम के साथ रहने से बेहतर है तुम कुत्तों के हाथों मर जाओ, राइट? खून शाम आंखों से उसने सहर को देखते इस्तफसार किया। हनोज खामोशी। कुछ बोलो डैमिट। वो पागल होता उस पर चिल्ला रहा था। वैसे तो हर बात का जवाब होता है तुम्हारे पास, अब क्या गूंगी हो गई हो तुम, या तुम्हारी कुव्वते गोयाई सलब हो गई है? वो तड़प रहा था उसके बोलने के लिए, और वो जैसे चुप का रोज़ा रखे हुई थी। फिर कुछ तवक्कुफ के बाद बोली, आपने जानबूझकर वहाँ कुत्ते छोड़े थे, तो अब क्यों तड़प रहे हैं? ये सारा ड्रामा क्यों? सहर की बात पर हाथ अपनी जगह साकित होकर रह गया था और बलदार पेशानी लिए उसे बेयकीनी से देखने लगा। रुहेल और रुखसाना भी दम साधे सहर को देखने लगे। क्या कहा तुमने? हाथ ने एक कदम करीब आते बेयकीनी से पूछा। वही जो आपने सुना, उसने दो बदो जवाब दिया। हाथ की बेयकीनी में इजाफा हुआ था। सहर, तुम्हें लगता है मैं तुम्हें नुकसान पहुंचाने का सोच भी सकता हूँ? हाथ ने तकलीफ से पूछा था। तो फिर वो कुत्ते वहाँ क्या कर रहे थे?
میں نے آپ سے پہلے ہی کہا تھا اگر آپ نے میری بات نہ مانی تو میں بھاگ جاؤں گی، اس لیے آپ نے جان بوجھ کر باہر اپنے وہ آدم خور جانوروں کو چھوڑا تھا تاکہ وہ مجھے نقصان پہنچائے، اور اب تو آپ کو خوش ہونا چاہیے نا، دیکھیں آپ کے سامنے ہوں میں، جیسا آپ چاہتے تھے۔ اس سے آگے اس نے سحر کو بولنے نہیں دیا تھا بلکہ پاگل ہوتا دھاڑا تھا۔ شٹ اپ، جسٹ شٹ اپ، ہاتھ اس کے کمرے کی چیزیں توڑنے لگا۔ بند کرو اپنی بکواس سحر یوسف، ورنہ تمہیں میں جان سے مار ڈالوں گا۔ ایک کرسی کو اٹھا کر سامنے کھڑکی پر مارتا وہ پاگل ہوا تھا۔ تو بچایا کیوں تھا؟ سحر بھی چیخی تھی اس پہ۔ مارنے دیتے مجھے ان آدم خور کتوں کو، آپ کے پیارے پالتوؤں کو، کیوں بچایا مجھے؟ روتے ہوئے اس نے اپنے آنسو رگڑے تھے اور کمر سے اٹھتی درد کو نظر انداز کیا تھا۔ روہیل ساکت کھڑے ان دونوں کو لڑتا دیکھ رہے تھے۔ رخسانہ بھی تکلیف زدہ سی کمرے سے باہر چلی گئی۔ اپنے چہرے پر دونوں ہاتھ زور سے پھیرتے ہاتھ نے اپنے اشتعال کو کم کرنے کی کوشش کی اور سحر کے قریب گیا، اس کے بیڈ کے بالکل قریب کھڑا ہو گیا، پھر ایک ہاتھ اس کے بستر پر رکھتا وہ تھوڑا سا اس پر جھکا۔ دونوں کے چہروں کے درمیان ایک ہاتھ کا فاصلہ تھا۔ سحر سنجیدگی اور بہادری سے اس کی سیاہ بھسم کر دینے والی آنکھوں میں دیکھ رہی تھی۔ میں تمہیں چوٹ پہنچانے کا سوچ بھی نہیں سکتا سحر یوسف، اس کی سراب آنکھوں میں اپنی سیاہ آنکھیں گاڑتے ہاتھ نے سخت سنجیدگی سے کہا۔ اس کے حرف حرف میں سچائی تھی جس سے سحر خوب واقف تھی، مگر جان کر انجان بنی ہے ہی۔ اگر اس نے اسے نقصان ہی پہنچانا ہوتا تو وہ اسی دن پہنچا دیتا جب سحر نے اس پر ہاتھ اٹھایا تھا، مگر اس نے ایسا نہیں کیا۔ پھر سحر نے بے رخی سے رخ موڑ لیا۔ آنسو ٹوٹ کر اس کے سرخ زخمی رخساروں پر گرے تھے۔ اس کے اس طرح اپنے سامنے سے رخ موڑ لینے پر مقابل کے دل نے دہائی دی تھی، مگر اسے تھپک کر سلاتا وہ پیچھے ہوا۔ اس کی درد بھری آنکھوں اور زخمی رخسار دیکھ کر ہاتھ نرم پڑا تھا۔ پھر گہری سانس لے کر بولا کہ روہیل اور سحر خود بھی اپنی جگہ ساکت ہو کر رہ گئے تھے۔ 2 دن بعد ہمارا نکاح ہے، تمہیں اپنی ضد اور جیت مبارک ہو، وائف ٹو بی۔ اپنا جملہ مکمل کرتے وہ پیچھے ہوا اور پینٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈال کر کھڑا ہو گیا۔ سحر نے جھٹکے سے گردن موڑ کر واپس اسے دیکھا تھا، جیسے اس کے جملے کا یقین نہ آیا ہو۔ اور نکاح کے بعد چونکہ میں تمہارے لیے غیر محرم نہیں رہوں گا تو اس کے مطابق تم آئندہ ایسی کوئی بھی بے وقوفانہ حرکت نہیں کرو گی سحر یوسف، ورنہ آئی سویئر میں تمہیں خود اپنے ہاتھوں سے مار ڈالوں گا۔ سرد لہجے میں جبڑے بھینچ کر کہتا وہ لمبے لمبے ڈگ بھرتا کمرے سے باہر نکل گیا۔ تو آخر کار سحر یوسف نے اسے مجبور کر ہی دیا تھا نکاح کے لیے۔ 25 سالوں میں پہلی بار ہاد بن رافع عالم کو کسی نے کوئی کام کرنے پر مجبور کیا تھا، اور مجبور کرنے والی بھی وہ چھوٹی سی لڑکی تھی۔ وہ رشتے نہ بنانے والا ہاد بن رافع عالم کائنات کا سب سے اہم ترین اور افضل رشتہ بنانے جا رہا تھا۔ وہ رشتہ جو اللہ تعالیٰ کے نزدیک ان کا پسندیدہ رشتہ ہے، بیوی اور خاوند کا رشتہ، اور اس کے پیچھے پورا ہاتھ سحر یوسف کا تھا۔ روہیل مسکرائے تھے اور کمرے سے باہر کھڑی رخسانہ بی بی کہ بیل کھونٹی سے بندھنے والا ہے، ہا ہا ہا، جبکہ سحر ساکت تھی کہ وہ مان گیا مگر کیسے، اور اپنے اتنے بڑے تماشے سے ہی اکثر انجان تھی، بیچاری معصوم سحر۔ اگلے دن صبح سمے، میم وہ کتنا خطرناک آدمی ہے، ہم یہاں کیوں ٹھہرے ہوئے ہیں؟ اگر اس نے ہمیں مار دیا تو؟ ڈائننگ ہال میں موجود میز پر بیٹھی وہ دونوں ناشتہ کر رہی تھیں۔ نہیں مارتا، اور کیوں مارے گا؟ 7 دن بعد اپنا کام مکمل کر کے ہم یہاں سے چلے جائیں گے، ڈاکٹر نے اسے نرمی سے سمجھایا، جو کافی ڈری ہوئی معلوم ہو رہی تھی۔ ویسے وہ شخص اس لڑکی کے لیے کافی پوزیسو معلوم ہو رہا تھا نا؟ نرس نے بریڈ کا نوالا منہ میں رکھتے کہا۔ ہاں، کیونکہ وہ اسے بہت چاہتا ہے۔ ہاں واقعی، آپ نے سچ کہا، وہ بہت چاہتے ہیں اسے، صاف نظر آ رہا تھا ان کی آنکھوں میں۔ ان کی گفتگو کھانا سرو کرتی ملازمہ بخوبی سن رہی تھی، مگر کان لپیٹ کر اپنا کام کرتی رہی۔ اس نے اس کے لیے ہمیں اتنے سارے پیسے دے دیے، نرس کی آنکھیں چمکی تھیں، جبکہ ڈاکٹر نے ناگواری سے اسے دیکھا تھا۔ وہ لڑکی کتنی خوش نصیب ہے نا، اسے اتنا پیار کرنے والا آدمی ملا ہے، نرس نے رشک سے کہا۔ او شٹ اپ الینا، میں نے وہ چیک واپس کر دیا تھا، میں اتنے ہی پیسے لوں گی جتنے 7 دنوں کے حساب سے میرے بنتے ہیں، مجھے کوئی شوق نہیں ہے راتوں رات کروڑ پتی بننے کا، انہوں نے چائے کا گھونٹ بھرتے آہستگی سے کہا، جس پر ان کی نرس نے تعصب سے سر جھٹکا تھا۔ تھوڑے سے پیسے لے لیتی میم تو کیا چلا جاتا آپ کا، مجھے غریب کا بھلا ہی ہو جاتا، نرس نے دہائی دی، مگر اب اگلے لمحے ملنے والی گھوری پر کھسیانی ہوتی ہنسنے لگی۔ ویسے ایک بات کہوں،
वो इस विला के मालिक उस लड़की से उम्र में काफ़ी बड़े मालूम होते हैं ना? नर्स ने एक और बेतुकी सी बात की। हाँ, कम से कम 15 साल, डॉक्टर ने कहा। मगर उम्र से कोई फ़र्क नहीं पड़ता लीना, प्यार बड़ा होता है, उम्र नहीं। बिल्कुल ठीक कहा आपने मैम, यू आर ग्रेट। उस लड़की को अपनी मैम पर फ़ख्र हुआ था। इतने में बाहर से किसी के चिल्लाने की आवाज़ आने लगी। अचानक कोई घर के अंदर आ गया था और सहर सहर की पुकार लगा रहा था। वो दोनों कुर्सी से उठी और दहलीज पर जाकर खड़ी हो गई। सहर, सहर। बिन्यामीन आलम विला में दाखिल होता चीख चीख कर सहर को पुकार रहा था। उसे जैसे ही कल रात का वाकया मालूम हुआ था, अंधाधुंध दौड़ता हुआ यहाँ पहुंचा था। दवाइयों के ज़ेरे असर सहर सो रही थी जब उसके कानों में भाई की आवाज़ आई। गनूदगी में उसने बमुश्किल आंखें खोली, मगर कुछ ही सेकंड्स के बाद दोबारा आंख लग गई। हाथ अपने कमरे में मौजूद था। उस तक भी बिन्यामीन की आवाज़ गई तो वो पेशानी पर बल लेता कमरे से बाहर निकला। जीनों पर पहुंचते देखा तो नीचे ही बिखरी हालत में बिन्यामीन खड़ा था। हाथ की आंखें सर्द हुई। वो तेजी से जीने उतरता नीचे आया। हाथों को मुट्ठियों की सूरत बंद कर रखा था। सहर कहाँ है? हाथ के करीब आते ही बिन्यामीन तेजी से आगे बढ़ा और तड़प कर पूछने लगा, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? उसके सवाल को नज़रअंदाज करके और तकलीफ और तड़प को भी नज़रअंदाज करके हाथ ने चट्टानों की सी सख्ती से पूछा, सहर कहाँ है? सामने भी बिन्यामीन यूसुफ था। हाथ के सवाल को नज़रअंदाज करते उसने भी वापस अपना सवाल पूछा। हाथ ने मुट्ठियाँ जोर से भींची थीं। अपने कमरे में सो रही है, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? मुझे मेरी बहन से मिलना है। अगला मुतालबा फ़ौरन किया गया। कौन सी बहन? तुम्हारी यहाँ कोई बहन नहीं है। जो है उससे तुम्हारा कोई वास्ता नहीं। हाथ ने सफाकियत से कहा और पैंट की जेबों में हाथ डाले। मुझे मेरी बहन से मिलना है और मुझे इस वक्त दुनिया की कोई ताकत उसे मिलने से रोक नहीं सकती, बिन्यामीन ने मजबूत लहजे में कहा और एक बार फिर सहर को पुकार लगाई। सहर, तुम जानते हो ना, तुम आलम विला में खड़े हो, इसलिए तुम्हें यहाँ धारने का कोई हक नहीं है। खामोशी से यहाँ से चले जाओ, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह तुम आए थे। हाथ ने उंगली से राहदारी की तरफ इशारा करते दहशत से कहा, जैसे वो जुल्म की आखिरी हद पर था। आप अच्छी तरह जानते हैं कल रात यहाँ क्या हुआ है। उसके बावजूद आप बिन्यामीन ने बेयकीनी से पूछा। बिन्यामीन यूसुफ, शायद तुम्हारी याददाश्त कमज़ोर हो गई है, मगर तुम्हें याद करवाता चलूँ कि जब तुम उसे यहाँ छोड़ कर गए थे तो उसी दिन तुमसे कहा था उसका तुमसे कोई वास्ता बाकी नहीं रहा। तुम अपनी जान के इवज़ उसे मुझे दे चुके हो, तो अब क्यों आए हो यहाँ? हाथ ने सर्द लहजे में इस्तफसार किया। वो बहन है मेरी, बिन्यामीन चीखा था। थी, अब नहीं रही। सामने से जवाब तहम्मुल से आया। मैं सहर से मिलूँगा, अभी इसी वक्त। मेरा उससे रिश्ता कभी ख़त्म नहीं हो सकता, ना ही कभी होगा। आप जो कर सकते हैं कर लें। बिन्यामीन ने धमकी दी। अगले लम्हे हाथ ने उसे गिरेबान से पकड़कर पीछे ले जाना शुरू कर दिया और सफ़ेद लंबे लगे पिलर के साथ लगा दिया। कहा ना, तुम्हारा उससे कोई वास्ता नहीं है, इसलिए तमाशा करना बंद करो और जाओ यहाँ से, वरना तुम्हारे टुकड़े टुकड़े करके यहीं गाड़ दूंगा। हाथ धाड़ा था। दहलीज पर खड़ी नर्स और डॉक्टर खौफज़दा हुई थी इस दहाड़ से, और अब उस डॉक्टर को ऊपर मौजूद लड़की पर तरस आया था। रुहेल हाथ के जुल्म पर बस अफसोस ही कर सकते थे। तुम तो कह रही थी कि वो कितनी खुश नसीब है कि उसे इतना प्यार करने वाला शख्स मिला है। क्या अब भी तुम यही कहोगी? डॉक्टर ने नर्स अलीना से पूछा तो वो सर झुका गई। जो शख्स उसके भाई तक को उसे मिलने नहीं दे रहा, उसके रिश्ते उससे छीन लेना चाहता है, ऐसे शख्स की मोहब्बत का वो क्या करेगी? डॉक्टर ने दुख से कहा और पीछे के रास्ते से गुजरकर अपने कमरे में चली गई। पहली सीढ़ी पर खड़ी सहर ने बिन्यामीन को पुकारा। उसकी आखिरी पुकार पर वो जाग गई थी। भाई की आवाज़ सुनते ही खुश हो गई। तेज़ी से दौड़ती हुई बाहर निकली और हाथ के आखिरी जुमले ने उसने भी बखूबी सुने थे और फिर अपने भाई को उसके शिकंजे में देखकर वो जी जान से तड़पी थी। तेज़ी से जीने उतरती, अपनी कमर और ज़ख्मों का दर्द भुलाए उन तक पहुंची। हाथ को झपट के बिन्यामीन से पीछे करती झटके से उसका गिरेबान पकड़ते पीछे घसीट के दीवार से लगा गई। बिन्यामीन सहर का रद्द अमल देखकर साकित रह गया था। हाथ खामोशी से उसकी उस झांसी की रानी को देख रहा था। उसका गिरेबान सहर के छोटे मासूम हाथों में था।
اس کے سینے تک آتی تھی، مگر اسے جکڑ کر دیوار سے لگائے کھڑی خوں نشام آنکھوں سے دیکھ رہی تھی۔ بنیامین کو دیکھ کر جو غصہ ساتویں آسمان پر چلا گیا تھا، اب سحر کو دیکھتے ہی وہی غصہ دھواں بن کے ہوا میں معلق ہوا تھا۔ سیاہ آنکھیں متبسم ہوئی تھیں۔ میں بھی آپ کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے آپ کو یہیں اس سیاہ جنگل جیسے محل میں گاڑ کر آپ کی قبر بنا دوں گی ہاتھ بن رافع عالم، ٹھہر ٹھہر کر بولتے سحر اس پر چیخی تھی۔ بنیامین جو سحر کے ہاتھ پر حملے سے نہیں سنبھلا تھا، اب اس کے جملے پر تو اپنی جگہ منجمد ہو کر رہ گیا تھا۔ پھر تیزی سے آگے بڑھتے اس نے ہاتھ کا گریبان سحر کے ہاتھوں سے آزاد کروایا۔ کیا کر رہی ہو سحر، چھوڑو انہیں۔ اور پھر جیسے ہی رخ اس نے بنیامین کی طرف کیا، آنسو آنکھوں میں سیلاب کی طرح امڑ آئے تھے۔ وہ تڑپتی اس سے لپٹ گئی۔ سحر میری بیٹی، بنیامین نے اسے سینے میں بھینچا تھا۔ ہاتھ کی آنکھیں جل اٹھی تھی۔ وہ اپنا کالر درست کرتے رخ موڑ کر کھڑا ہو گیا، جیسے وہ اس منظر کو دیکھنے کی برداشت نہیں رکھتا تھا۔ مجھے یہاں نہیں رہنا بھائی، مجھے یہاں نہیں رہنا۔ I hate him, I just hate him۔ وہ کھلے عام اس کے سامنے نفرت کا اظہار کر رہی تھی۔ ہاتھ نے ایک بار سیاہ نظروں سے رخ موڑ کر اس کا اظہار نفرت سنا تھا۔ کوئی آپ کو چھو نہیں سکتا، کوئی بھی نہیں۔ میں جان سے مار ڈالوں گی سب کو جان سے مار ڈالوں گی۔ وہ روتے ہوئے اپنے زخموں بھلائے ابھی بھی بس بنیامین کی فکر کر رہی تھی۔ اسے اپنے بھائی سے اس طرح لپٹے دیکھ ہاتھ عالم کے کیسے برداشت کر رہا تھا، یہ وہی جانتا تھا یا اس کا دل۔ I'm really sorry، آج بہت غلطیاں ہو رہی ہیں۔ بنیامین نے ایک نظر پیچھے موجود اس ظالم صفت انسان کو دیکھا اور پھر سحر سے الگ ہوا۔ اس کے رخسار، گردن اور ہاتھوں کے زخم دیکھے تو بھائی کا دل کٹ کے رہ گیا تھا۔ مجھے آپ سے یہ امید نہیں تھی۔ سحر کو پیچھے کرتے ہاتھ کے سامنے آیا وہ۔ ہاتھ نے جیبوں میں ہاتھ ڈال کر اسے دیکھا۔ میں اس لیے اپنی بہن کو یہاں چھوڑ کر گیا تھا کہ آپ اس سے آگے کا جملہ وہ بیان نہ کر سکا۔ ہاتھ خاموش رہا۔ میں اسے لے جا رہا ہوں، سحر کا ہاتھ مضبوطی سے تھام کر اس نے کہا۔ ایک لمحے کے لیے ہاتھ کو لگا وہ اس کا دل لے کر جانے کی بات کر رہا ہے۔ اس نے تیز سے بنیامین کو دیکھا تھا اور اگلے لمحے اس نے ایک مکہ بنیامین کے جبڑے پر رسید کر کے اسے زمین بوس کر دیا۔ یہ دیکھتے سحر کا دل دہل کر تڑپ اٹھا تھا۔ بھائی، وہ چیخی تھی، مجھے اپنی بات سے مکرنے والے لوگ قطعی ناپسند ہیں۔ ہاتھ بنیامین پر دھاڑا تھا، سیاہ آنکھیں خون چھلکانے لگی تھی۔ اس سے پہلے سحر اس کی اور لپکتی بنیامین نے ہاتھ کے اشارے سے اسے وہیں رہنے کا حکم دیا اور سنجیدہ سراب آنکھیں لیے کھڑا ہوا۔ جہاں میری بہن کی جان محفوظ نہیں، وہاں میں اسے قطعی نہیں چھوڑ سکتا ہاتھ بن رافع عالم۔ بنیامین کی دہاڑ ہاتھ سے بھی اونچی ہوئی تھی۔ دو شیر اس وقت ایک دوسرے کو ڈھیر کرنے کی تگ و دو میں تھے اور اس شخص کے پاس تو بالکل بھی نہیں جو اس کی حفاظت تک نہیں کر سکتا۔ اب اس نے ہاتھ پر چوٹ کی تھی۔ ہاتھ نے ابروچ چکا کر اس کے تیور کو داد دی تھی۔ پھر اگلے لمحے اس نے اپنے پیچھے بیلٹ پر لگی گن نکالی اور چالو کرتے بنیامین کی پیشانی پر رکھ دی۔ وہ ہنوز سرخ سراب آنکھیں اس پر گاڑتے کھڑا رہا، جیسے اسے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا کہ موت بھی آ جائے۔ آج تک میں نے اپنی بہن پر ایک خروش تک نہیں آنے دی اور یہاں آتے ہی آپ نے اسے موت کے منہ میں پہنچا دیا۔ گن کی نال کو زور سے پکڑ کر اپنی پیشانی پر جماتا وہ مزید چیخا تھا، چلائیں گولی، مگر سحر کو لیے بنا یہاں سے میں جانے والا نہیں۔ سحر کہیں نہیں جائے گی۔ ہاتھ بھی دھاڑا تھا۔ بھائی، سحر تڑپتی ان دونوں کی طرف بڑھی۔ ہاتھ کے ہاتھ میں گن دے کر وہ ڈر گئی تھی۔ جس طرح وہ دونوں لڑ رہے تھے گولی چل سکتی تھی اور اس کے آگے کا منظر وہ تصور بھی نہیں کر سکتی۔ پیچھے ہٹیں، پیچھے ہٹیں۔ پہلے اس نے بنیامین کو پیچھے کیا، پھر اس نے ہاتھ کو دھکا دیا اور ان دونوں کے درمیان کھڑی ہو گئی۔ وہ بنیامین کو اپنے پیچھے چھپا لینا چاہتی تھی اور اپنے بھائی کے آگے ڈٹ کے کھڑی ہو گئی۔ میرے بھائی سے دور رہیں، اس نے ہاتھ سے کہا۔ لہجہ مضبوط تھا مگر لفظ کپ کپ آ رہے تھے، قدم لڑکھڑا رہے تھے۔ اس کی آنکھیں دھندلی ہو رہی تھی۔ سحر کو تکلیف میں دیکھتے ہاتھ نے گن نیچے کر لی۔ پھر اس سے پہلے وہ مزید کچھ کہتا، سحر وہیں بنیامین کے بازوؤں میں جھول گئی۔ سحر، ہاتھ پریشان سا پکارتا آگے بڑھا تھا جب بنیامین نے اسے انگلی اٹھا کر وارن کیا، دور رہیں۔ آہ! ہاتھ نے اپنی گن چیخ کر دیوار میں دے ماری۔ ڈاکٹر! وہ پھر چلایا۔ بنیامین نے سحر کو اٹھا کر لاؤنج میں رکھے صوفے پر ڈالا۔ سحر میری گڑیا، پھر اس کا رخسار تھپ تھپانے لگا۔ ڈاکٹر تیزی سے باہر آئیں اور سحر کی اور بڑھی۔ اس کی حالت دیکھ کر وہ عارضدہ ہوئی تھی۔
और उन दोनों को देखने लगी। वो अभी अभी इतने बड़े हादसे से बाहर आई हैं और जिस तरह आप दोनों जाहिलों के जैसे उसके सामने लड़ रहे हैं और ड्रामा क्रिएट कर रहे हैं, ये तो होना ही था। डॉक्टर ने बिन्यामीन और हाथ को देखते तासुब से कहा। बिन्यामीन शर्मिंदा हुआ था जबकि हाथ स्याह नज़रों से उसे घूरने लगा। हमें सिखाना बंद करो और अपना काम करो, हाथ ने खतरनाक लहजे में कहा था। फिर वो सर झटकते सहर को चेक करने लगी। उसने रुखसाना बी के बढ़ाए गए गिलास से पानी हाथ में लेकर सहर के चेहरे पर छिड़काव किया। उसकी पलकों में जुम्बिश हुई थी। बिन्यामीन सहराने बैठा उसका सर सहला रहा था। हाथ की फिक्रमंद नज़रें भी उसी पर टिकी थी। सहर ने आंखें खोली और इर्द गिर्द देखा तो सब उसके सर पे थे, हाथ, डॉक्टर, बिन्यामीन और रुखसाना बीबी। फिर वो उठी और सोफे से नीचे उतरी। सहर, बिन्यामीन ने उसके सर पे हाथ रखना चाहा तो उसने सर पीछे कर लिया। हाथ देख कर हैरान हुआ था। उसने हाथ रुखसाना बी की तरफ बढ़ाया जैसे उन्होंने फ़ौरन आगे बढ़कर थाम लिया। मुझे कमरे में ले चले, सहर ने आहिस्तगी से कहा। उसके जुमले पर हाथ मुस्कुराया था मगर इस वक्त उसकी मुस्कुराहट किसी ने नहीं देखी थी सिवाय नर्स सलीना के। रुखसाना भी फ़ौरन उसे कमर से थामकर जीनों की तरफ बढ़ी। डॉक्टर और नर्स भी उसके ताक़ब में गई थी। इस बात का साफ मतलब था कि वो यहीं रहने का फ़ैसला कर गई है। सहर को लगता था इस जंग को रोकने का सिर्फ यही एक रास्ता है कि वो आलम बिला में रहे। हाथ उसे यहाँ से जाने नहीं देना चाहता था। बिन्यामीन उसे यहाँ से लेकर जाना चाहता था और हाथ बिन राफ़ी आलम किसी भी चीज़ की बईद की जा सकती थी उससे। वो गन जो उसने बिन्यामीन की पेशानी पर रखी थी, उसकी गैर मौजूदगी में वो उस पर चिल्ला भी सकता था। वो अपने भाई को खो नहीं सकती थी। वो ये निकाह करके हमेशा यहीं रहेगी और उसे अल्लाह ताला पर पूरा यकीन था कि वो एक दिन हाथ के साथ नॉर्मल ज़िंदगी गुजारने लगेगी और बिन्यामीन के साथ जो भी खलिश थी वो दूर हो जाएगी। वो दोनों यकटुक उसे ऊपर जाता देख रहे थे। फिर हाथ बिन्यामीन की तरफ बढ़ा। मेरे साथ चलो, बात करनी है तुमसे, नरमी से कहते वो बिना उसका जवाब सुने उसका हाथ थाम कर अपने साथ ले गया। जारी है। चलें जी डियर रीडर्स, किस्त हो चुकी है मुकम्मल। उम्मीद है आप सबको पसंद आएगी। पढ़ के सुन के राय का इजहार लाजमी कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जल्द इंशाल्लाह हाजिर होंगे एक नई किस्त के साथ। मुझे दे इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।